आधे रमजान में हमने क्या मनवाया, बताएं मुझे। हमने उसके खजानों से कितना अपने लिए आखिरत का सामान मनवाया, कब्र की रोशनी मनवाई, हशर की रोशनी मनवाई, आखिरी वक्त का कलमा मनवाया, मौत की तलखी सख्ती से नजात मनवाई, अपने लिए बरकतों के दरवाजे मनवाए और रिज़्क़ रूहानी के करोड़ों अरबों में कलमा पढ़ूं, दरूद पढ़ूं, कुरान पढ़ूं, तस्बीह पढ़ूं और नमाजें और अमाल और हज और उम्रे और इसी तरह माल दौलत हलाल रिज़्क़ तय्यब ताहिर अपने लिए और अपनी नस्लों के लिए कितना मनवाया। ये है ईमानन और एहतसाबन, ये है बैठ के अपने आप को तोलना और ये है बैठ पे अपने आप को परखना और ये है बैठ के अपना हिसाब करना, अपना हिसाब करना, अपने पल पल का, अपने लम्हे लम्हे का, अपने घड़ी घड़ी का हिसाब करना। ये है असल और अल्लाह के यहाँ इसकी कीमत है। और ये बंदा फिर झोलियां भर बेर की खुद भी खा भर, 2-4 कांटे लगेंगे। वो कांटे कौन से? कुछ नागवारियों के, कुछ भूख के, कुछ परदेश के, कुछ सफर के, कुछ किसी की बात की तलखी के, कोई कड़वी कड़वाहट के। 2-4 कांटे लगे, हाथ पे भी लगे थे, मुझे माथे पे भी लगे थे, मुझे पता है लगे थे, क्योंकि मैंने बहुत सारे बेर चुनने के लिए अंदर घुसा था। वो बार बार रहे थे वो बार बार रहे। क्या हो रहा है? क्या कर रहा है? वो बाहर बाहर रहे, मैं अंदर ऐसे झाड़ियों के अंदर घुस के वहां से बेर तोड़ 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 के झोली भर के ले आया। भर लें झोली, भर लें झोली, सच्ची बात। मैं रोजाना इस बेरी के दरख्त के सामने से गुजरता हूँ, यहाँ सामने गली में अब एक आध बेर गिरना शुरू हो गए हैं। मैं आ रहा था तो मैंने दूर से देखा, रमजान था, कोई चंद रमजान पहले की बात है। दूर से मैंने देखा ऐसे अपने घर से सहरी करके जल्दी जल्दी आ रहा था कि यहाँ के इंतजामात में मैं अपने अहबाब का साथ दूँ। तो आ रहा था, गली बिल्कुल सुनसान थी। तो मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा गधा है, उसकी एक टांग नीचे है, 2 टांगे नीचे हैं और 2 टांगे दरख्त के ऊपर हैं। इतना बड़ा गधा है, कोई 20-30 फुट का गधा है। निचली 2 टांगे नीचे हैं और ऊपर की 2 टांगे ऊपर है। और वो जैसे ना बकरी दरख्त पे खड़े होके घास खाती है, दरख्त पे ना चढ़ के बकरी जैसे घास खाती। मैंने दूर से देखा कि एक गधा है और वो बेरी का दरख्त पे चढ़ा हुआ है। और पहले तो एकदम हैरत हुई, फिर समझ गया मैं। और मेरे पास फिर वही नुस्खा है जो पुराना है, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीम अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। सुनाया था ना वाकया, फिर सुना देता हूँ। रंगू राम था, रंगू राम, उसका बाग था, उसको रंगू बाग कहते थे। फिर वो किसी साहब के पास चला गया, फिर वो अब कॉलोनी बन गई और मकान बन गए। उस दौर में जब बाग था, मैंने एक मस्जिद में नमाज पढ़ी। नमाज के बाद फिर बैठ के कुछ अल्लाह की बातों की तस्करे शुरू हुए तो देर हो गई। रमज़ान में गर्मियों में 9:15 बजे रात के जमात इशा की हुई, 9:15 बजे इशा की जमात हुई। घंटा ऊपर शायद और लग गया, 10 से 10:15 से ज़्यादा हो गए। अब 2 रास्ते से घर जाने के, एक था दूसरी गलियों से होके, एक उसमें रंगू बाग के अंदर से, रंगू बाग के अंदर से वो करीब रास्ता था। सुना था कि उसमें कुछ जिन्नात हैं और बहुत से लोगों को उन्होंने पकड़ा भी, तंग किया वगैरह वगैरह। अच्छा, ये ज़हन में बात आई, मैंने कहा तवक्कल तो चलते हैं।
میں ابھی دور ہی گیا تھا تو میری والدہ رحمت اللہ علیہ کی آواز میں آنے لگی. ایک دم خیال ہے کہ اماں نے مجھے آواز دی. اماں کہاں سے آ گئے؟ مڑ کے دیکھا کچھ نہیں، ادھر اندھیرا، سنسان، سناٹا. پھر آواز آئی، پھر کچھ ایسی آئی آواز کہ مائی ہے اس نے گھنگرو پہنے ہوئے، چھن چھن ہے اور میرا نام لے رہی ہے اور اتنا قریب آ رہی ہے کہ چھن چھناہٹ بھی اور اس کی سانسوں کی آواز. میں سمجھ گیا، میں نے نا مٹی اٹھا لی، مٹی بھر لی، وہیں مٹھی مٹی کی بھر لی اور میں نے یہ پڑھنا شروع کر دیا، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. پیر کبھی اپنا منتر نہیں بتائے گا، کیا ہو رہا ہے؟ پیر اپنا منتر نہیں بتائے گا. ہاں بتا جائے گا تو اپنے کوئی نسلوں کو بتا جائے گا. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. میں یہ پڑھنا شروع کر دوں. مجھے یاد نہیں میں نے کتنی دفعہ پڑھا تھا. اگر زیادہ کسی چیز کو پڑھا جائے، غور سے سنیے گا، اگر زیادہ کسی چیز کو پڑھا جائے اور بہت زیادہ پڑھا جائے، پھر تھوڑا بھی پڑھا جائے تو زیادہ کی تاثیر ملتی ہے. جب میں نے دیکھا نا کہ ان کی شرارت بہت قریب ہے، اب وہ کوئی شرارت کریں گے، تو میں نے ایسے مٹھی کے اوپر ایسے پھونک مار کے نا اپنے پیچھے سے ایسے مٹھی پھینکی تو نکلی چیخیں. اوئے اوئے وہ میں کہہ رہا ہوں وہ چیخیں آج تک میں نے ہائے ہائے نہیں سنی کہ تیرے ساتھ ہم نے اتنا نہیں کیا تھا، اتنا کیا. اتنی چیخیں، اتنی تکلیفیں، اتنا درد. پتہ چلا کہ وہ ایک نہیں تھا، کئی آنک والے تھے، ایک نہیں تھا. وہ کئی تھے، ایک نہیں. چیخیں بے شمار تھا ہر طرف سے. میں کہ کوئی مر رہے باویں جیوے بابا والی کھول پتا سے تھی. چل اپنا گھر چل، مرو تو سا نیادی مار پوے تو سا مرو. اس کے بعد پھر بے شمار دفعہ گزرا. نا کہ وہ ظالم جا رہا ہے، خیال کرنا وہ میں نہیں تھا اور میرے پاس اللہ کا نام تھا، ورنہ تو مجھے تو مروڑ کے رکھ دیتے. میری کیا اوقات، میری کیا حیثیت. کیا ہو رہا ہے؟ کیا کر رہا ہے؟ اللہ کے نام کی طاقت ہے، حدیث میں آتا ہے. کیا کر رہا ہے؟ فرمایا ان دو لفظوں میں اسم اعظم، ان دو لفظوں میں اسم اعظم. تو میں نے دیکھا نا جو گدھا ہے اتنا بڑا، میں نے دور سے پڑھنا شروع کر دیا. وہی میں کہ لے بھائی اب رنگو باغ والی کہانی اور شروع ہو گئی. کوئی اینک والا جن اور آ گیا ہے لگتا ہے. پڑھنا شروع کر دیا بس. اچھا میں جو قریب آتا گیا وہ گدھا چھوٹا ہوتا گیا، چھوٹا ہوتا گیا، چھوٹا ہوتا گیا، سکڑتا گیا، سکڑتا گیا اور میں تسلی سے چلتا گیا. جب قریب آیا تب کچھ بھی نہیں، ختم. ایک صاحب یہاں میرے پاس آئے تھے، رہے بہت عرصہ، ذاکر شاغل تھے اور رویا صادقہ ان کے پاس تھا. سچے خواب تھے. میں سب خوابوں پہ کان نہیں دھرتا، اس لیے میں خود خواب نہیں سناتا. کبھی کبھار کوئی خواب، کوئی سال میں کبھی، اور نہ کسی پہ خواب